आदाब अर्ज़ करता हूँ मैं नौशाद मुंतज़िर। आज की नज़्म बहुत ही मकबूल नज़्म, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग, फैज़ अहमद फैज़ साहब की लिखी हुई। फैज़ अहमद फैज़ साहब को उनके कम्युनिस्टिक व्यूज़ की वजह से जेल में डाल दिया गया था। 20 अप्रैल 1955 को वो जेल से बाहर आए और उसके बाद उन्होंने बेगम नूरजहाँ को रिक्वेस्ट करा कि उनकी इस नज़्म को वो आवाज़ दें, एंड शी क्रिएटेड इट लाइक एनीथिंग, और बहुत ही बेहतरीन तरीके से उन्होंने उस नज़्म को गाया। ये नज़्म फैज़ अहमद फैज़ साहब ने जिस पॉइंट ऑफ व्यू से लिखा उसमें उनका कम्युनिस्टिक व्यू भी दिखता है, और एक ट्रांजिशन फेज़ जो दिखता है उसमें वो एक बहुत खूबसूरती से उन्होंने इस ट्रांजिशन फेज़ को रखा है कि फ्रॉम अ रोमांटिक पर्सपेक्टिव टू अ सोशलिस्टिक पर्सपेक्टिव, या मैं बोलूँ फ्रॉम अ रोमांटिक पर्सपेक्टिव टू अ एम्पैथेटिक पर्सपेक्टिव। वो इसलिए आज बहुत मेजर तौर पे जो भी स्टोरीज़, जो भी गाने या जो भी शायरियाँ लिखी जाती हैं वो मोहब्बत को ध्यान में रखते हुए लिखी जाती हैं, और यहाँ उन्होंने यही बात कही है कि मोहब्बत नहीं है गम, ज़िंदगी में गम और भी हैं। लॉस सिर्फ लव नहीं है, लॉस और भी हैं। वो क्या लॉसेस हैं, क्या हो सकते हैं, उस चीज़ का जो उन्होंने प्रेजेंट करा है जिस तरह से, मार्वलस, शानदार। तो लीजिए आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग। मैंने समझा था कि तू है तो दरख्शां है हयात, तेरा गम है तो गम दहर का झगड़ा क्या है। तेरी सूरत से है आलम में बहारों को सबात, तेरी आंखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है। तू जो मिल जाए, तू जो मिल जाए तो तकदीर निगूं हो जाए। यूं ना था मैंने फ़कत सोचा था यूं हो जाए। और भी दुख हैं ज़माने में मोहब्बत के सिवा, राहतें और भी हैं वस्ल की राहत के सिवा। अनगिनत सदियों के तारीख बेहिमाना तिलिस्म, रेशमो अतलस ओ कम ख्वाब में बुनवाए हुए। जा बजा कूचा ओ बाजार में बिकते हुए जिस्म, खाक में लिथड़े हुए खून में नहलाए हुए। लौट जाती है इधर को भी नजर क्या कीजिए, अब भी दिलकश है तेरा हुस्न मगर क्या कीजिए। मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग, और भी दुख है ज़माने में मोहब्बत के सिवा, राहतें और भी हैं वस्ल की राहत के सिवा। मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग। नाउ कम्स द इंटरप्रिटेशन पार्ट। नज़्म स्टार्ट होती है, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग। टाइटल ही डिस्क्राइब कर देता है कि किस तरह से अब थॉट प्रोसेस चेंज हो चुका है शायर का, और किस तरह से चेंज हुआ है और पहले क्या था। दोनों का कनेक्टिंग पॉइंट भी है यहाँ पे, बताऊँगा आपको। पहले नज़्म से स्टार्ट होती है, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग। मैंने समझा था तू है तो दरख्शां है हयात। दरख्शां कहते हैं टू इल्यूमिनेट। मैंने समझा कि था कि तू है तो ये हयात, ये ज़िंदगी मेरी रोशन है। तेरा गम है तो गम दहर का झगड़ा क्या है। और अगर मेरे पास तेरा गम है, मेरे पास तेरे होने या नहीं होने या तुझसे झगड़ा या किसी भी चीज़ का ऐसा गम है, तो मुझे और गम नहीं चाहिए, मुझे और गम से मतलब भी नहीं है। तो गम दहर का झगड़ा, इस दुनिया के झगड़े से मुझे कोई मतलब नहीं है। तेरी सूरत से है आलम में बहारों को सबात, तेरी सूरत से पूरे दुनिया की जो बहारें हैं उन सब को बहुत रिलैक्सेशन है। और वो चाहे एक लवर की आंखों में ही है वो लुक, वो फील, लेकिन ऐसा है लवर की नज़र में कि तेरी सूरत से है आलम में बहारों को सबात, तेरी आंखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है। और मैं अगर तेरी आंखों की बात करूं, मैं तेरी आंखों को पढूं, तो मुझे और कुछ दुनिया में देखने और पढ़ने और सुनने की ज़रूरत नहीं है। वही मेरे लिए बहुत कुछ है। तू जो मिल जाए तो तकदीर निगूं हो जाए। निगूं कहते हैं सरेंडर कर जाने को। और मेरा ये थॉट था कि अगर तू मिल जाए मुझे ज़िंदगी में, तो इसका मतलब ये होगा कि मेरी
جو تقدیر ہے وہ میرے سامنے سرنڈر کر گئی، اب وہ میری تقدیر میرے ہاتھوں میں ہے، تو جو مل جائے تو یہ تقدیر نگوں ہو جائے، یوں نہ تھا میں نے فقط چاہا تھا یوں ہو جائے۔ ریالٹی میں ایسا تھا نہیں، میں نے ایسا چاہا تھا کہ یوں ہو جائے، اور ہاں ہم اگر چاہ رہے ہیں یا نہیں چاہ رہے ہیں کچھ، وی ڈونٹ نو، وی نیور نو، اور کئی بار جانتے ہوئے بھی کہ وہ غلط ہے لیکن ہم چاہتے ہیں، تو یوں نہ تھا میں نے فقط چاہا تھا کہ یوں ہو جائے۔ اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا۔ دس از دا ٹرننگ فیز۔ اب فیض صاحب نے بولا کہ اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا، محبت سے باہر نکلیے، دکھ اور بھی ہیں، راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا۔ اور جہاں تک راحت کی بات ہے، سکون کی بات ہے، وہ صرف وصل میں نہیں ہے، اور بھی ہیں۔ وصل کہتے ہیں مل جانے، اس کے علاوہ دکھ اور بھی ہیں، اور بھی دکھ ہے زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا۔ اب وہ کیا ہے؟ ناؤ کمز دا سیکنڈ پارٹ۔ صدیوں کے تاریک، انگنت صدیوں کے تاریک، انگنت صدیوں کے تاریک بے ایمانہ طلسم۔ تاریک از ڈارکنیس، اٹ از ناٹ تاریخ ڈیٹ، تاریک اٹ از ڈارکنیس۔ انگنت صدیوں کے تاریک بے ایمانہ طلسم، انگنت صدیوں سے جو ایٹروسٹیز ہوتی آ رہی ہیں، جانوروں جیسا برتاؤ ہوتا جا رہا ہے، اور اس کا جو طلسم ہے، اس کا جو راز ہے، ریشم و اطلس و کم خواب میں بنوائے ہوئے، ایک مہنگے کپڑے، ایک ڈیکوریٹڈ کلاتھ میں ان سب کو بنوایا گیا ہے، ڈیکوریٹ کرایا گیا ہے، کس کو؟ ان ٹریجڈیز کو بڑا اچھا سا دکھانے کے لیے۔ وہ ٹریجڈیز، وہ ہمارا لاس ہے۔ جا بجا کوچا و بازار میں بکتے ہوئے جسم۔ اب انہوں نے اس چیز کو ریلیٹ کرا ہے، اس نظم کو، ایک سوسائٹی کے ایک بہت گہرے نیگیٹو پارٹ سے، پروسٹیٹیوشن سے، اور کہیں نہ کہیں انہوں نے اس چیز کو لنک کرا ہے لوگوں کے ضمیر سے۔ آپ سمجھیے، اٹ از ناٹ جسٹ لائک پروسٹیٹیوشن۔ جا بجا کوچا و بازار میں بکتے ہوئے جسم، یہاں پہ آدمی کا ضمیر بھی بکتا ہے، انہوں نے اس چیز سے اس کو ریلیٹ کرا ہے، اور کسی نہ کسی مجبوری سے، کسی نہ کسی وجہ سے، کسی نہ کسی نیگیٹو پوائنٹ کی وجہ سے وہ بکتا ہے۔ جا بجا کوچا و بازار میں بکتے ہوئے جسم، خاک میں لتھڑے ہوئے خون میں نہلائے ہوئے۔ یہاں خاک سے مطلب ہے لوگوں کے جو خواب تھے، جن لوگوں نے اپنا ضمیر بیچ دیا، ان لوگوں نے اپنے خواب جلائے پہلے، اور ان خوابوں کی جو خاک تھی وہ آج وہ اس میں لتھڑے ہوئے ہیں، ان کے ریمینز آج بھی ان کے ساتھ لتھڑے ہوئے ہیں، اب کسی کام کے نہیں بچے لیکن لتھڑے ہوئے ہیں، خون میں نہلائے ہوئے، اور کچھ اس حد تک بک گئے کہ وہ خون میں نہا کر کے آگے بڑھے۔ لوٹ جاتی ہے ادھر کو بھی نظر کیا کیجیے، اب بھی دلکش ہے تیرا حسن مگر کیا کیجیے۔ اب میری نظر جو صرف تجھ پہ ٹکتی تھی، اب وہ نظر میری ادھر بھی گزر جاتی ہے، جو سوسائٹی کے اندر جو چیزیں گڑبڑ ہو رہی ہیں ان سب چیزوں پہ بھی۔ اب بھی دلکش ہے تیرا حسن مگر کیا کیجیے، تیرا حسن دلکش ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، مگر کیا کروں، نظر میری اس طرف لوٹ تو جاتی ہے۔ اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا، مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ، مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ۔ خواجہ طارق محمود صاحب کا یہ ٹرانسلیشن ہے فیض احمد فیض صاحب کی پوئٹری کا، تو اسی کو کافی دنوں سے میں پڑھ رہا تھا اس بار، اینڈ اٹ ہیلپ می اے لاٹ، جو جس طرح سے اس میں رہا ہے۔ لنک میں نے دے رکھا ہے اس کتاب کا، آپ کو ٹھیک لگے تو آپ لوگ ایک بار ریفر ضرور کریے گا، اور باقی مجھے آپ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ میں نے آپ کو اب تو فیض احمد فیض صاحب کی نظم میں بھی یاد رکھ رکھا ہے، مرزا غالب صاحب کی بھی غزل میں یاد رکھ رکھا ہے، اور جلد ہی احمد فراز صاحب کی نظم اور غزل میں بھی یاد رکھوں گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ نوشاد منتظر۔